डर गए थे, ये सहम गए थे। इनको पता था कि हमारे 70 साल जो इस मुल्क के ऊपर काबिज है, ये कब्जा छुड़ाने आई है पाकिस्तानी को। मैं उन कुव्वतों को बताता हूँ कि आपको डरना चाहिए। आप हम तो बाहर आएंगे, आपने गोली चला ली है, आपने लाठी चला ली है, हमारा लीडर जब काल देगा दोबारा आप हमें डी चौक पे पाएंगे, दोबारा आएंगे, इससे बड़ी तादाद में आएंगे, हम आएंगे इंशाल्लाह। न आप हमें डरा सकते हैं, न अब हमें धमका सकते हैं। इस तहरीक में एक चीज की कमी थी, वो खून की कमी थी। वो दे दी हमारे शोहदा ने। हमारे लोगों के ऊपर गोलियां चलाई गई, हमारे लोगों को शहीद किया गया, हमारे लोगों को जख्मी किया गया। ये 12 तादाद वो है जो हमें मालूम है कि जिनके हमने जनाजे पढ़ाए हैं, जिनके हम करे गए हैं। लेकिन इसके अलावा बहुत बड़ी तादाद मिस्री है, हमें पता नहीं चल रहा कि वो है किधर। अभी तो हम इस असरे में हैं कि शायद वो गिरफ्तार हो, शायद वो तानों में हो, शायद वो जेल में हो, शायद मोबाइल गुम गया हो। लेकिन हफ्ता 10 दिन बाद जब तमाम डिटेल्स आएंगी तो हम इस पोजीशन में होंगे कि हम अपने एक्चुअल शोहदा की तादाद को उनके सामने रख सकेंगे। और अल्लाह मेरा सामना करे इसके साथ। अतातारण, कमीना, बेगैरत, दल्ला, मैं आऊंगा असेंबली तेरे पास, तेरा सामना होगा मेरे साथ। जिस तरीके से वो हमारे शोहदा का, हमारे लोगों का मजाक उड़ा रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हमें याद है। ये लोग, इन्होंने मार्च नहीं किया था कम पे टांग वो मार्च, आप सबको याद होगा, जो बिलावल, मरियम, ये सारे एक कंटेनर पे खड़े थे। मौलाना फजल रहमान क्या नहीं आया था हमारे दौरे हुकूमत में इस्लामाबाद, हमने उनको खाना ऑफर किया था। इमरान खान ने चेयरमैन सीडीए को कहा कि जी पानी ले जाए इनके पास ट्रेन ना हो, ट्रेन दे दे इनको। ये इनका जमहूरी हक है प्रोटेस्ट करना। हमारे दौरे हुकूमत में ये रेड जोन में आके इन्होंने प्रोटेस्ट किया। रेड जोन में हमने इनको वेलकम किया था, क्योंकि हमें पता था कि इनके पास ना अवाम है ना अवामी ताकत है। हमसे क्यों डरते हैं? क्योंकि 8 फरवरी को पाकिस्तानी कौम ने इनकी सियासत जो है वो खत्म हो, इनकी सियासत को गंदे नाले में फेंक दिया। वो मरियम नवाज अपनी सीट हारी हुई है और कहते हैं तहरीक इंसाफ गंद है। हम गंद नहीं है, हम तुम्हारा गंद साफ करके दिखाएंगे। आप हमें नहीं डरा सकते। जितनी धमकियां देनी है दे दे, जितने फयार काटने हैं काट दे। क्या आपको यह लगता है कि तहरीक इंसाफ की क़यादत और कारकुन डर जाएगा? बिल्कुल नहीं डरेंगे। मुझे इमरान खान साहब का एक वाक़या याद आ रहा है। वर्ल्ड कप में वसीम अकरम तो मशहूर, वो आपने क्लिप देखा होगा कि जी हम कमरे में, रूम में बैठ के डिस्कस कर रहे हैं कि जी टिकट काटना है, लाहौर एयरपोर्ट से जाएं, पिशावर एयरपोर्ट से जाएं, कौन से एयरपोर्ट से वापस जाएंगे। कह रहे इसमें कप्तान आया अंदर, तो हम ये डिस्कस कर रहे थे। तो उसने कहा मैं ये प्लान कर रहा हूँ कि फाइनल में मैंने कौन सी टीम खिलानी है। हम हैरान कि जी हम तो टिकट काटने की बात कर रहे हैं, कौन से एयरपोर्ट से जाएंगे, और ये कप्तान कह रहा है कि हमने फाइनल खेलना है। तो जब तक इमरान खान साहब ना उम्मीद नहीं होते, जब तक इमरान खान साहब इस निजाम के खिलाफ खड़ा है, तब तक इंशाल्लाह शायद खटक और आप सब खड़े रहेंगे इंशाल्लाह। नाउमीदी कुफर है, नाउमीद नहीं हो रहा, बिल्कुल भी नाउमीद नहीं हो रहा। कि देखिए तहरीकों में उतार चढ़ाव आते रहती है, तहरीक में कभी आप ऊपर जाते हैं, कभी नीचे आते हैं। इमरान खान साहब ने 28 साल जदोजहद की है जिंदगी पॉलिटिकल, कभी 10 बंदे सामने बैठे होते थे, फिर एक ऐसा होता है कि 10-10 लाख के मजमू को इमरान खान साहब ने एड्रेस किया। तो हमने नाउमीद नहीं होना। मुझे पता है कि आप लोग गमज़दा भी हैं, खफा भी हैं, शायद थोड़े डाउन भी हुए होंगे कि जी आगे क्या करेंगे। इमरान खान साहब ने कहा कि कुत्ता मेरे हाथ में है कि जिस दिन फेंकूंगा इनको नुकसान खत्म हो जाएंगे।
میں پروفیسر گور صاحب کو کال کی جب وہ ملے تو میں نے پوچھا کہ پروفیسر صاحب اس سے پہلے ٹویٹ وغیرہ آئی کہ عمران خان صاحب جو ہے ان کی صحت نہیں تھی تو مجھے بتائیں تو کہہ رہے جب میری ان سے ملاقات ہوئی پہلی دفعہ مارچ کے بعد تو اس صحت مند توانا اسی طرح جذبہ اسی طرح دلیل کے ساتھ کہہ رہا میں بڑا لو ہو کے گیا اندر سے جب نکلا دوبارہ مجھے بوسٹر مل گیا. تو جب ہمارا لیڈر جو ہے وہ امید کا دامن وہ اپنی جدوجہد میں نہیں تھک رہا تو ہم نے نہیں تھکنا. وہ جب کہے گا جیسے کہے گا ہمارا لیڈر ہم اسی کو فالو کریں گے. باقی رہی ہمارے شہداء کی مدثر تاریخ 2-3 ایگزامپل دی وہ ہم نے نہیں دیکھے. ہمیں نہیں پتا کہ وہ کتنا سچ اور کتنا جھوٹ ہے لیکن ہم نے ڈی چوک کے شہداء کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ہم نے وہ فائرنگ یہاں پہ موجود تمام کارکنان انہوں نے اپنی کانوں سے سنی. وہاں پہ جو حالات تھے آپ نے خود فیس کیے. نہ بڑے شہیدان کا ہمیں پتا ہے نہ دوسرے تحریکوں کا پتا ہے لیکن ڈی چوک جو ہمارے ایرے کا جو ہمارے دور کا ہے اس کی تاریخ کی مثال نہیں ملتی. یہ ڈی چوک خانہ کعبہ ہے یا کوئی اس میں کوئی ایسی چیز ہے کہ وہاں پہ احتجاج کرنے سے گناہ ملتا ہے. ساری دنیا میں تمام جتنی بھی دنیا ہے ترقی یافتہ میں نے خود لندن پارلیمنٹ کے سامنے عام لوگوں کو احتجاج کرتے دیکھا ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا میں جب گیا تھا. امریکہ میں تمام کے تمام واشنگٹن کے سامنے واشنگٹن ڈی سی میں جو مین چوک ہے وہاں پہ پروٹیسٹ کرتے ہیں. ہم ڈی چوک پہ نہیں کر سکتے. کیوں؟ ہماری تو تاریخ پڑھی ہے 126 دن کا دھرنا دیا ایک گملہ نہیں ٹوٹا اس میں. ہماری تو یہ تاریخ ہے. پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے مارچ تحریک انصاف نے کیے سب سے بڑے جلسے ہم نے کیے ایک گملہ نہیں ٹوٹا ہمارے احتجاجوں میں ہمارے جلسوں میں. ہمارے لوگ تو گند اٹھا کے صاف کرتے ہیں اگر ادھر پھینک دیں. ہمارا تو یہ کلچر ہے ہماری تو یہ تربیت ہے. لیکن اپنے اقتدار کی کرسیوں کو بچانے کے لیے ان کو گولیاں چلانی پڑی اور سوال وہی ہے اور یہ سوال ان کا پیچھا کرتے رہیں گے کہ گولی کیوں چلائی. یہ سوال ہم بار بار کریں گے کہ گولی کیوں چلائی. ہم آپ سے بار بار پوچھتے رہیں گے کہ گولی کیوں چلائی. ہم اپنے شہیدوں کا خون بھولنے نہیں دیں گے. سوال وہی ہوگا کہ گولی کیوں چلائی. ہم اپنے زخمیوں کا میرے ہاتھے کا سچی لواغر کا تولا جس کا زخمی کیا گیا میں سوال کرتا رہوں گا کہ گولی کیوں چلائی. چھوڑنا نہیں ہے. یہ ہمارا ملک ہے. ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے چلتا ہے یہ ملک. ہم باشندے ہیں اس ملک کے. جو حقوق ہمارا آئین ہمیں دیتا ہے ان تمام حقوق کے لیے یہ جدوجہد ہم جاری رکھیں گے. چاہے آپ گولی چلاؤ نہ چلاؤ تحریک جاری رہے گی. تحریک سے پیچھے ہمیں نہیں ہٹنا. ہم بتا چکے ہیں عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے. عمران خان صاحب کو جب تک آپ رہا نہیں کرتے تب تک ہمارا اور آپ کا سامنا ہوتے رہے گا. جس دن عمران خان صاحب کو آپ رہا کر دیں گے اس کے بعد اختیار عمران خان کا وہ جو کہے گا جیسا کہے گا قوم اسی کو فالو کرے گا. لیکن جب تک عمران خان جیل میں ہے آپ گولیاں چلائیں بار بار نکلتے رہیں گے. پروٹیسٹ ہم کسی صورت بیک آؤٹ نہیں ہوں گے پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور مجھے اپنے تمام کا قرآن تمام ضلع کرک کے غیور عوام کے اوپر مجھے فخر ہے. میں بڑا پراؤڈ فیل کرتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ جب عمران خان صاحب نے ہمیں بلایا میں نے آپ کو کہا آپ ہمارے ساتھ گئے. خبریں میں کور کو چیتوں سے دے